अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीडियो नंबर 168 में मैंने आपको बताया था कि किस तरह हमारे सलाम का जवाब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देते हैं, वो सलाम जो हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजते हैं। आज मैं आपको सुनाऊंगी कुछ ऐसे वाक़यात कि जिनमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे लोगों पर सलाम भेजा है या सलाम में पहल की है। एक हदीस शरीफ में है कि जिसमें राई भर तकब्बुर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं किया जाएगा। दूसरी हदीस शरीफ है कि पहले सलाम करने वाला या कहने वाला तकब्बुर से पाक है। तो पहली हदीस शरीफ में हमें ये बताया गया कि जिस शख्स में जरा भी गरूर होगा वो जन्नत से महरूम रहेगा। और गरूर से तकब्बुर से बचने का सबसे आसान तरीका क्या है कि सलाम करने में पहल की जाए, यानी कि सबसे पहले सलाम करने की कोशिश की जाए, हमेशा पहले सलाम किया जाए। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि आप हमेशा पहले सलाम करते थे। कहा जाता है कि अब भी रोज़े अक़दस पर हाजिर होने वाले को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले सलाम फरमाते हैं। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब जज़्बुल क़ुलूब में फरमाते हैं, अब भी जब कोई ज़ायर रोज़े पर हाजिर होता है तो इससे पहले कि वो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम अर्ज करे, हस्बे आदत सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे पहले ही सलाम फरमा चुके होते हैं। सलाम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा पसंदीदा कलमा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा ना सिर्फ इसमें पहल फरमाते थे बल्कि अब भी पहल फरमाते हैं। अपने प्यारों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सलाम का तोहफा भेजते हैं। बेशक बहुत ही करम और नसीब वाले हैं वो लोग जो अल्लाह ताला के हबीब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलाम पाते हैं। एक वाक़या है, एक मौलवी साहब को दुरूद और सलाम से इश्क था। वो लोगों को भी दुरूद और सलाम पढ़ने की ताकीद किया करते थे और लोगों में दुरूद और सलाम का शौक पैदा करने के लिए उनमें बैठकर दुरूद और सलाम पढ़ा करते थे। मौलवी साहब का एक शागिर्द खास हज करने गया। शागिर्द का कहना है कि मैं हज के बाद मदीना मुनव्वरा गया। मैं रोज़े मुबारक के सामने खड़ा नात पढ़ रहा था। इसी हालत में नींद आ गई। ख्वाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं जानब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु और बाएं जानब हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु बैठे हैं और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे काफी लोग बैठे हैं। मैं बेदारी में जिस हालत में नात पढ़ रहा था, ख्वाब में उसी हालत में खड़ा नात पढ़ रहा हूँ। नात के इख्तिताम पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी झोली में कुछ डाल दिया। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ से हज बदल करने आया हूँ और उन्होंने मुझे कुछ नहीं दिया। ये सुनकर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी मेरी झोली में कुछ डाल दिया। उसके बाद मैंने अर्ज किया, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई और भी फरमान है? तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने उस्ताद साहब को हमारा सलाम कहना। इसी तरह हजरत याहिया करमानी फरमाते हैं कि एक दिन मैं अबू अली बिन शाजान के पास था कि एक नौजवान दाखिल हुआ जिसको हम में से कोई भी नहीं जानता था। उसने हमें सलाम किया और पूछा, तुम में से अबू अली बिन शाजान कौन है? हमने उनकी तरफ इशारा किया तो उसने कहा, ए शेख, मैं ख्वाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से मुशर्रफ हुआ हूँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया, अबू अली बिन शाजान की मस्जिद पूछ कर वहां जाना और जब तुम उनसे मुलाकात करो तो मेरा सलाम उनको कहना। ये कहकर वो नौजवान चला गया और हजरत अबू अली आप दीदा हो गए और फरमाया, मुझे तो ऐसा कोई अमल नजर नहीं आता कि जिससे मैं इस करम और अनायत का मुस्तहिक हुआ हूँ, मगर ये कि मैं सब्र के साथ हदीस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ता हूँ और जब भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पाक या जिक्र पाक आता है तो मैं दुरूद सलाम पढ़ता हूँ। उसके बाद शेख अबू अली 2 या 3 माह जिंदा रहे और फिर वसाल फरमा गए। इसी तरह हजरत अबू अल फजल करमसानी रहमतुल्लाह ने फरमाया, मेरे पास एक शख्स खरासान से आया और उसने कहा कि मुझे ख्वाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हुआ है। मैंने देखा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में जलवा अफरोज है और मुझे हुक्म दिया
کہ جب تو ہمدان میں جائے تو فضل بن زیرک کو میرا سلام کہہ دینا۔ میں نے عرض کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ ایسا کرم کس وجہ سے ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ روزانہ 100 بار مجھ پر درود پڑھتا ہے۔ جب اس آنے والے نے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچا دیا تو پھر مجھ سے پوچھا کہ وہ درود پاک بھی مجھے بتا دیجئے، تو میں نے اس کو وہ درود پاک بتایا۔ یہ کچھ واقعات میں نے آپ کو ہسٹری سے سنائے۔ اسی طرح ایک بہن نے آج سے کچھ سال پہلے بتایا تھا کہ انہوں نے خواب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مختصر سی زیارت کی تھی، اور وہ کہتی ہیں کہ جب انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ساتھ ہی وہ بہت دنگ رہ گئیں اور حیران تھیں، اور اس کشمکش میں تھیں کہ کیا بولیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سلام کرنے میں پہل کی کہ جس کا پھر جواب ان بہن نے دیا۔ سبحان اللہ۔ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم لوگ درود شریف کے ساتھ ساتھ سلام بھی پیش کیا کریں، اور کچھ سلام کے سیکھے جو تھے وہ میں نے فیس بک پہ یوٹیوب پہ پوسٹ بھی کیے تھے، ان کے امیجز واٹس ایپ پہ اسٹیٹس پہ بھی لگائے تھے، اور اس میں بڑا سمپل سا ہے کہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو میں ویڈیو سٹارٹ کرتے ہوئے اور اینڈ پہ بھی بولتی ہوں۔ اسی طرح اگر آپ چاہیں تو آپ اپنے دن کے آغاز میں بھی فجر کی نماز کے بعد کچھ مرتبہ سلام پیش کر سکتے ہیں، رات کو سونے سے پہلے سلام پیش کر سکتے ہیں۔ بہت سے لوگ جو درود شریف کے ایسے سیغے پڑھتے ہیں کہ جن میں سلام نہیں ہوتا تو وہ الگ سے سلام ضرور پڑھتے ہیں، کیونکہ سورہ احزاب کی جو آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر ہم سلام بھیجیں اور خوب سلام بھیجیں۔ ویسے تو جب آپ اتحیات پڑھتے ہیں تو اس میں بھی ہم سلام پڑھتے ہیں۔ بہرحال جس طرح پہلی ویڈیو 160 میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام پیش کرتے ہیں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سلام کا جواب دیتے ہیں، تو اس ویڈیو میں آپ کو یہ بتایا ہے کہ بہت سے لوگوں کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود پہلے سلام کہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان مبارک اور لکی خوش نصیب لوگوں میں شامل کریں کہ جن کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سلام بھیجتے ہیں۔ بہت خیال رکھیں، بہت سارا درود شریف پڑھیں۔ بدھ کا دن آنے والا ہے یا سٹارٹ ہو چکا ہے بعض جگہوں پہ، ضرور خاص و خاص تیاری کریں کہ بدھ کے دن مغرب سے لے کر کہ جب جمعرات کی رات سٹارٹ ہوگی تو بدھ کے دن مغرب سے لے کر جمعے کے دن مغرب کی نماز تک آپ نے خاص و خاص درود شریف پڑھنے کی تیاری کرنی ہے۔ انشاءاللہ میں جب میرے پاس کینیڈا میں جمعہ آئے گا تو اس کی مغرب کی نماز تک میں نے جتنا درود شریف پڑھا ہوگا انشاءاللہ میں وہ ضرور پوسٹ کروں گی، اور یہ صرف اور صرف آپ لوگوں کو انکریج کرنے کے لیے ہے، اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ اس میں کوئی شو آف ہے یا دکھاوا ہے، کیونکہ ابھی جو میں نے یہ لاسٹ ٹائم یعنی کہ پچھلے ویک میں نے پوسٹ کیا تھا کہ میں نے اتنا درود شریف پڑھا ہے، تو بہت سے لوگوں نے مجھے یہ فیڈ بیک دیا کہ انہیں بہت انکریجمنٹ ملی ہے، اور اس ویک میں وہ بھی زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ تو خود بھی بہت سارا درود شریف پڑھیں، دوسرے لوگوں کو انکریج کریں۔ اگر کوئی کتاب پڑھ رہے ہیں کہ جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوا ہے اور شاید میں درود شریف نہیں لکھا ہے تو آپ لوگ اس پر اپنے ہاتھ سے درود شریف لکھ دیا کریں۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔